Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our plant systematics, anatomy and development class. In the previous video, we started the topic of apical meristem. तो उसमें हमने कुछ apical meristem जो था उसका इंट्रोडक्शन देखा कि एपिकल मेरिस्टेम क्या होता है, और मैंने आपको बता दिया कि जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हमने पढ़ा है टिश्यूज़ के चैप्टर में, ये हम उसकी बात नहीं कर रहे, ये हम स्पेसिफ़िकली ख़ास तौर पे जो रूट और शूट एपेक्स, फॉर एग्जांपल ये स्टेम है, ये स्टेम की एपेक्स है और नीचे आप आएंगे तो फिर ये रूट की एपेक्स नीचे बनती है जहाँ पे रूट कैप होती है, और ये शूट की एपेक्स है। दिस इज स्टेम और नीचे रूट आ जाती है। तो यहाँ पे रूट की जो एपेक्स है और स्टेम की जो एपेक्स है, इनमें जो टिश्यूज़ पाए जाते हैं मेरिस्टेमेटिक, हम उसकी बात कर रहे हैं, एपिकल मेरिस्टेम इन द रूट एंड शूट। अब इसमें जो शूट है और शूट की जो एपेसेस हैं, एपेक्स की जमा एपेसेस है, तो जाहिर है कि हमारे पास बहुत सारे पौधे हैं, उसमें टेरिडोफाइट्स भी हैं, उसमें जिम्नोस्पर्म्स भी हैं, उसमें एंजियोस्पर्म्स भी हैं, फिर एंजियोस्पर्म्स की बहुत बड़ी तादाद है। तो वेजिटेटिव शूट एपिसेस जो हैं वो एक जैसे नहीं हैं, तो उनमें जो डिफरेंस है, जो फ़र्क पाया जाता है, जो डिफरेंस पाया जाता है डिफरेंट वेजिटेटिव शूट एपिसेस में, वो पहले तो साइज़ का है कि साइज़ उनकी छोटी बड़ी मुख्तलिफ साइज़ की होती है। दूसरी बात यह है कि शूट की एपेक्स कैसी है, तो वो डिफरेंट प्लांट्स में जो शूट की एपेक्स है वो आमतौर पे डिफरेंट होती है। तो साइज़ के लिहाज से भी, बड़े छोटे होने के लिहाज से भी, शेप के लिहाज से भी कि वो शेप उनकी कैसी हो सकती है। फिर उसके बाद साइटोहिस्टोलॉजिकल, ये भी दो लफ्ज़ हैं। साइटो जो है ये सेल को, और हिस्टो हम पीछे टिश्यूज़ पढ़ चुके हैं, जिससे हमारा टिश्यू है। तो वो सेल कैसे है, वो टिश्यू कैसे है, अरेंजमेंट, उसमें भी इनमें डिफरेंस पाया जाता है। और फिर इन रिलेशन टू अदर ऑर्गन्स, पिछली वीडियो में हमने देखा था कि जो एपिकल मेरिस्टेम है ये प्राइमरी बॉडी को बनाता है, प्राइमरी प्लांट बॉडी को बनाता है। तो ज़ाहिर है इसमें सिर्फ सेल बनना नहीं होता, बल्कि डिफरेंट ऑर्गन्स भी ओरिजिनेट होते हैं। ये हम शूट की बात कर रहे हैं, तो उसमें लीव्स भी होती हैं और दूसरी चीज़ें भी वहाँ से निकलती हैं। तो उनका दूसरे ऑर्गन्स के साथ जो एपेक्स है क्या रिलेशनशिप है, तो उस लिहाज से भी ये जितने भी शूट, ये हम बता रहे हैं कि जो शूट एपेसेस हैं उनमें इन लिहाज से साइज़, शेप, सेल या टिश्यू का स्ट्रक्चर और दूसरे ऑर्गन के एतबार से उनमें फ़र्क पाया जाता है, वो एक जैसे नहीं होते। दूसरे अल्फाज में इस पूरी स्लाइड का हमारा जो मतलब है वो ये है कि शूट एपिसेस जो हैं डिफरेंट पौधों में वो एक जैसे नहीं होते, दे आर डिफरेंट साइज़, शेप, टिश्यू, सेल्स के एतबार से और दूसरे ऑर्गन्स के साथ उनकी क्या रिलेशनशिप है। अब रूट एपेक्स की बात करते हैं, उसके बाद मज़ीद आगे शूट एपेक्स की और कुछ थ्योरीज़ हैं, दो थ्योरीज़, हिस्टोजन थ्योरी और ट्यूनिका कार्पस, वो हम देखेंगे। अब जो एपिकल मेरिस्टेम है रूट का, तो वो सेल प्रोड्यूस करता है। आमतौर पे वो सेल्स दो डायरेक्शंस में होते हैं, एक तो टुवर्ड्स दी एक्सेस। अब आप तो जो रूट होती है ज़ाहिर है कि वो ज़मीन के अंदर जाती है। तो फॉर एग्जांपल ये मेरिस्टेमेटिक सेल है, तो इस डायरेक्शन में भी सेल देता है और इस डायरेक्शन में भी। ये जो ऊपर वाली डायरेक्शन है इसी की वो बात कर रहे हैं कि एक्सेस की तरफ एंड अवे फ्रॉम इट, ये इस साइड पे भाई एपेक्स है, तो रूट का जो मेन हिस्सा है वो ऊपर है, तो दिस इज एक्सेस, क्योंकि यही एक पौधा जो है उसमें ये शूट एपेक्स है और ये रूट एपेक्स है, दिस इज एक्सेस। तो एक्सेस वाली डायरेक्शन रूट में ऊपर की तरफ होगी, न कि नीचे की तरफ। तो रूट का जो मेरिस्टेम है वो सेल्स उसकी रूट की एपेक्स है उस तरफ भी बनाता है जिसको हम अवे कह रहे हैं, और ऊपर की तरफ भी बनाता है जिसको हम एक्सेस कह रहे हैं। और रूट एपेक्स में ये होता है कि रूट पोजेसेस अ कैप। फॉर एग्जांपल ये रूट है तो इसके यहाँ पे एक टिश्यू पाया जाता है, इस टिश्यू को हम आमतौर पे कैप कहते हैं, दिस इज़ कैप। ये प्रोटेक्टिव टिश्यू होता है जो कि
روٹ کی ایپیکس کو پروٹیکٹ کرتا ہے، کیونکہ روٹ جو ہے اسٹیم کے برعکس اٹ گروز انٹو دا سائل، اس نے زمین کے اندر جانا ہوتا ہے، تو وہاں پہ اس کی پروٹیکشن ہوتی ہے۔ تو اب اس لحاظ سے جو روٹ کا میرسٹیم ہے وہ بالکل ایپیکس پہ نہیں ہے، یعنی جس طرح اسٹیم میں ہے، تو اسٹیم میں فار ایگزامپل یہ میرسٹیم ہے تو وہ یہاں پہ موجود ہے، یہ سیلز ہیں، تو یہ بالکل ایپیکس ہے، ٹاپ پہ ہے، اس کے اوپر کچھ نہیں ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں جب ہم روٹ کو دیکھتے ہیں تو یہ روٹ کی ایپیکس ہے، تو یہاں پہ یہ اس کی روٹ کیپ آ گئی۔ تو اب میرسٹیم جو ہے وہ اب ٹپ تو یہ ہو گئی روٹ کی، تو یہ تھوڑا سا نیچے ہو گیا، یہاں پہ سیلز موجود ہیں، تو یہ ایپیکس سے تھوڑا سا پیچھے ہو گیا، یہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے، سب ٹرمینل، یعنی میرسٹیم کی پوزیشن لوکیشن یہاں پہ نہیں ہے، اس سے نیچے ہے، وہ یہاں پہ ہے، تو یہ ایپیکس سے تھوڑا سا نیچے ہو گیا، تو اٹ از سب ٹرمینل، یہ اس سے تھوڑا سا نیچے آ جاتا ہے، کیونکہ یہ روٹ کیپ کے نیچے ہوتا ہے، اس لیے اس کی پوزیشن جو ہے وہ سب ٹرمینل ہے۔ اب روٹ ایپیکس اور شوٹ ایپیکس میں بہت سارا فرق ہے، اس میں یہ ہے کہ روٹ ایپیکس سے کوئی آرگنز نہیں بنتے، جن کو ہم لیٹرل اپینڈیجز کہتے ہیں۔ اسٹیم سے لیوز نکلتے ہیں، دوسری چیزیں بھی اس سے بنتی ہیں، لیکن روٹ میں یہ چیزیں نہیں ہوتی، جیسے ہم روٹ اور اس کے چیپٹر میں پڑھ چکے ہیں، مارفالوجی میں اگر آپ کو یاد ہوگا کہ روٹ سے لیوز نہیں بنتے، روٹس کے اوپر نوڈز اور انٹر نوڈز نہیں ہوتے، فلاورز فروٹس یہ روٹ کے اوپر نہیں آتے، تو لیٹرل اپینڈیجز جو ہیں وہ روٹ کے اوپر نہیں آتے، جیسے کہ لیوز وغیرہ ہو گئے۔ اس کے علاوہ جیسے کہ برانچنگ ہوتی ہے اسٹیم میں، تو روٹ کی برانچنگ ہوتی ہے لیکن وہ ایپیکس سے نہیں ہوتی۔ اسٹیم جو ہے وہ عام طور پہ برانچنگ بھی دیتا ہے، لیٹر برانچز روٹ جو ہے وہ عام طور پہ ایپیکس سے انیشیٹ نہیں ہوتی، دے آر انیشیٹڈ فرام سم ویئر ایلس، اور چونکہ نوڈز اور انٹر نوڈز بھی نہیں بنتے روٹس میں، تو یہ انیشیشن اس کی ایپیکس میں نہیں ہوتی۔ ابھی ایک ڈائیگرام ہے چھوٹی سی، جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ روٹ کے مختلف ایریاز ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ اب یہ جو ڈاٹڈ لائن سے نیچے والا پورشن ہے، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس کی کیپ ہے، تو اس لحاظ سے اس کا جو میرسٹیم ہو گیا وہ پیچھے ہو گیا، یعنی یہاں پہ ہو گیا، یہ بالکل ایپیکس ہے، ٹپ ہے، تو اٹ از سب ٹرمینل، جیسے ہم نے یہاں پہ اس کی بات کی کہ اٹ از سب ٹرمینل، تو یہ سب ٹرمینل ہے، یعنی ایپیکس سے دور ہے، کیونکہ ٹرمینل وہ ہوتا ہے جو بالکل سرے پہ ہو، ٹپ پہ ہو، تو اٹ از بلو دی، اٹ از اوے فرام دی ایپیکس۔ تو اس میں آپ کو ڈفرینٹ ٹیشوز جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں، تو ظاہر ہم نے اس کی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا، صرف آپ کو یہاں پہ جو اس میں میرسٹیمیٹک ٹیشو ہے اور اس کی پوزیشن اور روٹ کیپ کی پوزیشن وہ یہاں پہ ہے، پیچھے جب آپ جائیں گے تو پھر آپ کو یہ مختلف قسم کے ٹیشو نظر آ رہے ہیں، ایپیڈرمس ہے، کارٹیکس ہے، پیریسائیکل ہے، تو یہ ڈفرینسیشن یہاں پہ ہو رہی ہے۔ میرسٹیم جو ہے وہ اس ریجن میں آپ کو ملے گا، اس کا جو ڈیوائڈنگ ٹیشو ہے۔ تو یہ تھوڑی سی ڈسکشن تھی روٹ کی ایپیکس کے بارے میں، اور اس سے پچھلی سلائیڈ میں ہم نے دیکھا کہ جو شوٹ ایپیکس ہے وہ ڈفرینٹ پلانٹس میں عام طور پہ ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ اب اس کے بعد شوٹ ایپیکس کے بارے میں مزید باتیں جو ہے وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ